अस्सलाम वालेकुम। और कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक आप सबको ठीक रखे, आमीन सुम आमीन। आज हम बना रहे हैं बहुत ही यूनिक सी रेसिपी। जैसे कि आप देख सकते हैं, आज मैं बना रही हूँ अंडे वाली सेवियाँ। यकीन माने इतनी ज़्यादा मज़े की ये सेवियाँ बनती हैं ना, जब आपने एक बार बना ली ना तो आप हर बार ही ये बनाना पसंद करेंगे। और बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगी कि आप अपने घर में ये मज़ेदार सी सेवियाँ किस तरह बना सकते हैं। ईद हो, कोई भी आपका त्यौहार हो, उसमें आप ये डिश बनाएंगे ना, जिसको भी खिलाएंगे ना वो आपके हाथ ज़रूर चूमेगा। इतनी ज़्यादा मज़े की ये सेवियाँ बनती हैं। तो ये देखें, दो मैंने अंडे ले लिए थे। अंडे में एक एक तोड़ कर डाल रही हूँ, क्योंकि कोई भी अंडा ख़राब निकला तो हमारे मतलब दोनों अंडे ख़राब नहीं होंगे, तो वो उसको हम हटा सकते हैं। ठीक है, आपने भी इस तरह अलग अंडे तोड़ने हैं, उसके बाद बाउल में डालने हैं। दो अंडे सिर्फ मैंने लिए हैं और पूरा पैकेट मैं सेवइयों का लूँगी। ठीक है, अब चले पहले अंडे को अच्छे से फेंट कर उसको एक साइड पे रख देते हैं। उसके बाद बाकी जो हमें बनाने की तैयारी करनी है वो देख लेते हैं। अंडों को अच्छे से फेंटना है, ये देखें, इस तरह फेंट लेंगे और इसको एक साइड पे रख देंगे। तो चलें देखें, ये मैंने पूरा पैकेट लिया है सेवियों का। आपको अगर आधा पैकेट बनाना है तो आधे पैकेट के हिसाब से आप सारी चीज़ें ले सकते हैं। ठीक है, मुझे पूरा पैकेट बनाना था तो मैंने अभी पहले आपको आधी दिखाई और आधी मैंने अभी डाल ली है। आपके सामने पूरा पैकेट मैंने लिया है। तो चलें, अब मैंने कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच बटर डाल देंगे। अभी बटर और असली घी से आप बनाएंगे ना तो बहुत ही मज़े का टेस्ट आएगा। अगर आपके पास मतलब बटर है, असली घी नहीं है, तो आप डालडा घी इस्तेमाल करते हैं वही एक चम्मच डाल दें, तो ये बटर से बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा। ठीक है, ये देखें, एक चम्मच घी डाला है और एक चम्मच मैंने बटर डाल दिया। थोड़ा सा इसको मेल्ट कर लेंगे। जो हमने ड्राई फ्रूट लिए हैं ना, बादाम, पिस्ते, काजू, खोपरा, उसको थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे। इस तरह करने से ना जो ड्राई फ्रूट है उनका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। बिल्कुल हल्की आंच पे हमें करना है 1 मिनट के लिए। सादा सेवइयाँ तो आपने बनाई होंगी या दूध वाली बनाई होंगी, आपने ये ज़रूर ट्राई करनी है। बिल्कुल न्यू रेसिपी है, जब आप बनाएंगे ना तो सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। ये देखें, हल्का हल्का सा ड्राई रोस्ट करना है। जब अच्छी सी खुशबू आने लग जाए तो इसको हम निकाल लेंगे। चलिए अब इसको निकाल लेते हैं। 1 मिनट तक मैंने इनको थोड़ा फ्राई कर लिया था। ये देखें, इस तरह कर कर निकाल लिया। ये देखें, सारे मैंने ड्राई फ्रूट निकाल लिए। फिर से कढ़ाई को चूल्हे पर रख देंगे और इसमें एक चम्मच जो बटर मैंने बचाया था ना वो इस टाइम पे आपने डालना है। एक चम्मच घी डाल देंगे और एक चम्मच मैंने बटर डाल दिया है। बिल्कुल हल्की आंच पे हम जो अब काम करेंगे ना, सवैयाँ को फ्राई करना है, क्योंकि पहले से वो रोस्ट हैं सवैयाँ, लेकिन हल्की आंच पे बिल्कुल थोड़ा सा और करेंगे ताकि बटर के साथ वो थोड़ी सी फ्राई होकर उसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाए। ये देखें, इलायची मैंने डाल दी है। 3 मैंने इलायची ले ली थी, जिनके दाने भी निकाल लिए। थोड़ा उसका मुंह खोल के फिर उसके बाद डाल दें आप। उसको थोड़ा फ्राई कर लें। उसके बाद ये सेवियाँ डाल के, और देखें मैं आपको दिखा रही हूँ, इस साइज़ की आपने रखनी है, बिल्कुल चूरा नहीं बनाना। ठीक है, थोड़े बड़े साइज़ की होंगी तो जब ये पक के तैयार होंगी ना तो खिली खिली सी आपकी सेवियाँ बनेंगी। अब बिल्कुल हल्की आंच पे थोड़ा सा इसको भून लेते हैं सेवइयों को। ये देखें, इस तरह बस उलट पलट करना है, ज़्यादा हमें इसका डार्क कलर नहीं करना है, पर थोड़े टेस्ट के लिए हम इस तरह इसको थोड़ा सा भूनेंगे। ये देखें, इस तरह कर कर बिल्कुल हल्की आंच पे। ठीक है, ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, बस ये बिल्कुल परफेक्ट है। इसी तरह की हमें बस थोड़ी सी हमें भूननी है। ठीक है, अब ये भुन गई हैं तो इसके बाद हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी जो मैंने ली है वो पौना कप ली है। ठीक है, अगर आप थोड़ी ज़्यादा पसंद करते हैं तो 1 कप डाल सकते हैं। पौना कप मैंने चीनी ले ली है इसमें। इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और थोड़ा हल्की आंच पे इसको पका लेंगे चीनी को सेवइयों के साथ। ये देखें, इस तरह इसको मिक्स करते रहेंगे थोड़ा सा, क्योंकि अभी हमारी सेवइयाँ भी गर्म है, फिर थोड़ी चीनी मेल्ट हो जाएगी। ठीक है,
یہ دیکھیں اس طرح کر کے تھوڑا سا مکس کریں۔ بہت ہی جلدی بن کے تیار ہوتی ہیں، صرف 5 سے 6 منٹ لگیں گے اور یہ آپ کی مزیدار سی سیویاں بن کے تیار ہو جائیں گی۔ زیادہ ٹائم بھی نہیں لگتا، جیسے ہوتا ہے نا کوئی آ رہا ہو تو آپ نے کچھ میٹھا بنانا ہے تو آپ یہ بنا کر تیار کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں آدھا گلاس میں پانی ڈال رہی ہوں، اس میں پانی بھی ہمیں زیادہ نہیں ڈالنا ہے۔ اگر آپ نے کھلی کھلی سی سیویاں بنانی ہے نا تو پانی کا استعمال بھی کم کرنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ آدھا گلاس پانی ڈال دیا ہے اور اس کو اچھے سے مکس کریں گے اور اس کو صرف 5 منٹ کے لیے ہم ہلکی آنچ پہ پکائیں گے اور بیچ میں آپ چیک کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں آدھا گلاس پانی ڈال دیا، اب اس کو میں تھوڑا سا مکس کر رہی ہوں اور پھر اس کو ڈھک کر ہم پکائیں گے۔ دیکھیں آپ پانی دیکھ سکتے ہیں، بالکل بھی زیادہ نہیں ہے، بس ذرا سا، تو آدھا گلاس جو ڈالا ہے اس کے تلے میں یہ تھوڑا سا پانی، اتنا ہی آپ نے ڈالنا ہے۔ اگر زیادہ ڈال دیں گے نا تو یہ سوئیاں آپ کی ساری جڑ جائیں گی اور کھلی کھلی بالکل بھی نہیں بنیں گی۔ بس اس کو ہلکی آنچ پہ ہم 5 منٹ کے لیے رکھیں گے۔ یہ دیکھیں 5 منٹ ہو گئے تھے، اس کا میں ڈھکن ہٹا رہی ہوں اور اس کو بیچ میں بھی میں نے 2 منٹ بعد چلا دیا تھا تاکہ یہ ہماری سیویاں جو تیار ہوں کھلی کھلی سی ہوں۔ یہ دیکھیں میں آپ کو دکھا رہی ہوں، اتنی مزے کی لگ رہی ہے نا۔ تو اب اس پہ ہمیں جو انڈے ہم نے پھینٹ کر رکھے تھے نا وہ اس میں ہم ڈال دیں گے اور اس کو مکس کر لیں گے اچھے سے، اور ہلکی آنچ پہ ہی پکانا ہے۔ کہ دیکھیں اچھے سے ایک بار پھر سے میں نے اس کو پھینٹ لیا ہے، اب پورے پہ ڈال دیں گے، پوری سیویوں پہ۔ یہ دیکھیں اس طرح کر کر بس اب اس کو مکس کر لیں گے انڈے کو اور ہلکی آنچ پہ 1 سے 2 منٹ کے لیے پکا لیں گے، اس کے بعد نکالیں گے تاکہ انڈا بھی جو ہے وہ اچھے سے پک جائے۔ یہ دیکھیں اس طرح کر کے آپ نے مکس کرنا ہے بالکل ہلکے ہاتھ سے۔ یہ دیکھیں بہت ہی مزے کا ٹیسٹ لگتا ہے انڈے کے ساتھ سیویاں بناتے ہیں جو، آپ نے ضرور بنانی ہے، ضرور سے یہ ریسیپی ٹرائی کرنی ہے، یقین مانیے بہت ہی زیادہ سب کو پسند آئے گی۔ یہ دیکھیں اس طرح کر کر، یہ دیکھیں بہت ہی مزیدار سی کھلی کھلی سی ہماری سیویاں بالکل تیار ہیں۔ بس میں مکس کر رہی ہوں اس کو، اس کے بعد اس کے اوپر جو ہم نے ڈرائی فروٹ فرائی کیے تھے نا وہ اس کے اوپر ڈال دیں گے۔ یہ دیکھیں اس طرح کر کے آپ نے کرنا ہے تاکہ ایک ایک سیوی اس کی علیحدہ ہو جائے، تاکہ کھلی کھلی سی لگے، جب بھی آپ پلیٹ میں ڈالیں ڈش میں ڈالیں تو آپ کو بہت ہی زیادہ اچھی لگیں دکھنے میں بھی، اور کھانے میں تو یقین مانیے اس کا ٹیسٹ بہت ہی زیادہ مزے کا ہے، بالکل علیحدہ ٹیسٹ آپ کو لگے گا۔ آپ نے بنائی ہوگی پہلے بھی، لیکن اس طرح آپ نے ضرور بنا کے دیکھنی ہے ایک بار، بالکل علیحدہ اس کا ٹیسٹ ہے، بہت ہی زیادہ مزے کا ہے۔ یہ دیکھیں ڈرائی جو ہم نے کیے تھے نا ڈرائی فروٹ وہ اس کے اوپر ڈال دیے ہیں، اور اس کو تھوڑا سا مکس کر لیں گے اور پھر میں پلیٹ میں نکال کے آپ کو دکھاتی ہوں اس کی فائنل لک۔ پہلے آپ کو میں اس طرح بھی دکھاتی ہوں۔ یہ دیکھیں کتنی مزیدار ہماری سیویاں بن کے تیار ہوئی ہیں، اور وہ بھی صرف 5 سے 7 منٹ میں یہ بن کے تیار ہوئی ہیں، بہت ہی جلدی بن کے تیار ہو جاتی ہے۔ اگر ہوتا ہے گھر میں کسی کو میٹھا کھانا ہے تو آپ نے یہ ریسیپی ضرور سے ٹرائی کرنی ہے، بہت ہی زیادہ پسند آئے گی۔ یہ دیکھیں لگ رہی ہے نا مزیدار، ایک ایک سیوی دیکھیں آپ علیحدہ نظر آ رہی ہے آپ کو۔ یہ دیکھیں کتنی مزیدار، بہت ہی اچھی سیوی بن کے تیار ہوئی ہے، آپ نے ضرور بنانی ہے۔ اگر یہ تھی آج کی مزیدار سی میری انڈے والی سیوی بنانے کی ریسیپی، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی تو پلیز لائک ضرور کرنا، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب بھی ضرور کرنا۔ چلیں چلتی ہوں، دعا میں یاد رکھیے گا، پھر لوٹ کر آؤں گی اسی طرح آسان اور مزیدار ریسیپی کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دکھا رہی ہوں کہ میں گھر سے ہی سیل کرتی ہوں، آپ بھی اپنے گھر میں آسانی سے بنا سکتے ہیں، نہیں تو آپ ہم سے بھی آرڈر کر کے منگا سکتے ہیں۔